ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको अपनी खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, अगर आप घर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हम आपके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त ऑफ़र लेके आए हैं जो कि हम अपने इस प्लेटफॉर्म से आप तक पहुंचा रहे हैं। बेसिकली ये जो ऑफ़र है ये पाक रेजिडेंस की है, जो कि एक रियल स्टेट मार्केटिंग फर्म है। और आजकल के ज़माने में जब अपना घर बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, सो इंस्टॉलमेंट्स पर बने बनाए घर जो हैं वो अवेलेबल हैं। 10 लाख रुपये से आप बुकिंग करवा सकते हैं और इसके साथ साथ माहाना आपको 30,000 रुपीज़ इंस्टॉलमेंट जो है वो पे करनी पड़ेगी। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो सबसे ज़्यादा मज़ेदार किस्म की है कि अगर आप 50% तक पेमेंट कर देंगे तो होगा क्या कि आपको फौरी तौर पर जो है घर का पोजीशन मिल जाएगा, जो कि ऐसा होता नहीं। और फिर एक सबसे अहम बात जो यहाँ मेंशन करना ज़रूरी है कि पाक रेजिडेंस लाहौर के तकरीबन, लाहौर और उसके सराउंडिंग्स में तकरीबन 5 के करीब लोकेशंस हैं जहाँ पर आपको घर मिलेंगे, बने बनाए घर मिलेंगे, जिनमें रिजवान एक 3 मरला के हैं और 3 और 5 मरला के ये सारे घर हैं। और इसके साथ साथ आजकल लोगों के लिए ना इकट्ठे पेमेंट करना बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि आजकल इन्फ्लेशन की जब हम बात करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और हमारी आमदनी उतनी है और हमारे अखराजात जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। कंस्ट्रक्शन प्राइसेस भी एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। सो येस, अगर आप अपनी मंथली इनकम में से या जो भी आपके मामलात हैं उसमें से अगर आप 30,000 पर मंथ आप स्पेयर करते जाते हैं और 4 साल में अगर आपका ये इंस्टॉलमेंट प्लान कंप्लीट हो जाता है तो ये तो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ऑफर है और सिर्फ ये महदूद मुद्दत के लिए। बिल्कुल ठीक, इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं और रमज़ान का ही ये महीना है, बस अभी मतलब 15-20 दिन और रह गए हैं। सो येस, आपके पास ये मौका है। और अगर आप मज़ीद डिटेल्स हासिल करना चाहते हैं तो हमारी टीवी स्क्रीन्स पर पाक रेजिडेंस के नंबर्स जो हैं वो डिस्प्ले हैं, आप कॉन्टैक्ट करके मज़ीद डिटेल्स भी हासिल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ व्यूअर्स, हम अपने ट्रांसमिशन की तरफ आएंगे और जो हम आज से एक बड़े अहम मौजू पर बात कर रहे हैं विच इज़ खुशामद, जो हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा कॉमन है। लेकिन इससे पहले हमारे साथ, आपको जैसे कि इल्म है कि पुलिस सर्विस से हमारे साथ आज 2 ख़वातीन यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि एक ASP हैं और दूसरी SHO वुमेन लाहौर हैं। सो दोनों से हम गुफ्तगू कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले। यहाँ पर मैं गुफ्तगू करना चाहूँगी शेर बानो आपसे कि हम देखें सो पाकिस्तान में एंड स्पेशली व्हेन वी टॉक अबाउट पंजाब, तो यहाँ पर पुलिस का जो एक इमेज है अवाम की नज़र में वो बुरा हो चुका है। उसके मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं। कुछ जगहों पे हमने देखा और इस तरह के एग्जांपल्स भी मिले कि क्राइम जो था उसमें खुद पुलिस वालों की इन्वॉल्वमेंट थी, फिर उस तरह से अवाम को फैसिलिटेट नहीं किया जाता, FIR दर्ज नहीं की जाती, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसको मेंटेन रखने के लिए या मज़ीद बेहतर करने के लिए व्हाट यू पीपल आर डूइंग और प्लानिंग, और इज़ देयर एनी स्ट्रैटेजी? अच्छा, बात का आगाज़ मैं इस चीज़ से करूँगी कि शिकायत उन्हीं से होती है जिनसे एक्सपेक्टेशंस हो बहुत ज़्यादा। बिल्कुल। तो शिकायत हमसे इस वजह से की जाती है क्योंकि हमसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं। इस चीज़ को जहन में रखते हुए दूसरे रुख जो है कहानी का उसको भी देखना ज़रूरी है। वी हैव, एवरी इंस्टीट्यूशन हैज़ सर्टेन आउटलायर्स। कुछ हमेशा सेगमेंट के लोग होते हैं एक सर्टेन सेगमेंट में जो आउटलायर्स होते हैं, जो इन्वॉल्व हो जाते हैं अनफॉर्चुनेटली नेफेरियस एक्टिविटीज़ में। तो पुलिस में भी कुछ ऐसे फैक्टर्स होंगे। यू कम अक्रॉस डॉक्टर्स हु माइट बी स्मगलिंग मेडिसिन्स, यू कम अक्रॉस लैंड ओनर्स या प्रॉपर्टी ओनर्स हु आर इंडल्जिंग इन लैंड स्कैम्स। तो उस तरह पुलिस के अंदर भी कुछ होंगे ऑब्वियसली, एंड देन डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स भी होती हैं और अकाउंटेबिलिटी हमारी ज़्यादा डिपार्टमेंट सख्ती से करता है अगर आप इंटरनली देखें eventually with the passage of time. As far as the image is concerned और उसकी improvement is concerned, तो since you've already talked about it, तो I'd like to pitch in कि हम लोगों ने तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ जो है वो recently open किया है लिबर्टी के अंदर, खिदमत मरकज़ के बिल्कुल साथ। अब तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ इज़ अ 24/7 फैसिलिटी और उसके अंदर जो वनरेबल कम्युनिटी है सोसाइटी की उसका ख्याल रखा जाएगा। उसके अंदर चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस, ट्रांसजेंडर्स के केसेस, एज वेल एज़ डिसेबल्ड लोगों के केसेस, मिसिंग चिल्ड्रन और विमेन जो घर वाले जिनको डिसोन कर देते हैं उनके केसेस जो हैं वो डील किए जाएंगे। और SDPO लेवल पे, ASP एंड DSP लेवल के ऊपर उन केसेस को सुना भी जाएगा और एक्सपेडाइट भी किया जाएगा। इट्स बिन रेप्लिकेटेड ऑल अक्रॉस पंजाब इन 36 डिस्ट्रिक्ट्स। तो दैट इज़ व्हाट वी आर डूइंग राइट नाउ। बिल्कुल ठीक है मैडम, आपकी जानिब आएंगे। कुछ थोड़ा सा बताएं, चूँकि इमेज बिल्डिंग पर बात हो रही है, तो पुलिस जो ट्रेनिंग का प्रोसेस होता है आपका, वो ट्रेनिंग प्रोसेस में क्या चीज़ें एडप्ट की हैं? क्योंकि एक माशरे में हम देखते हैं लोग घबराते हैं, अनसेफ महसूस करते हैं, जैसे कि अभी गुफ्तगू हो रही है, तो वो अनसेफ कैसे महसूस ना करें जब उनको ये महसूस हो कि यार पुलिस वाले को देख के वो डर जाते हैं। तो अगर हम खुली डुली बात करें तो मैं ये चाहता हूँ कि कुछ इसके हवाले से बताएं कि ट्रेनिंग में ये चीज़ें गाइड की जाती हैं, कोई ट्रेनिंग में कोई चेंजिंग्स की हों ये हालात को देखते हुए।
جیسے کہ میڈم نے بھی آپ کو بڑی کلیئرلی بتایا ہے کہ ہم نے خدمت مرکز سینٹرز وغیرہ بنائے ہیں اور ساری اس میں چیزیں انوالو کی ہیں. وہاں پہ اس طرح سے لیڈیز پولیس کو لگایا گیا, جینٹس کو لگایا گیا, کوالیفائڈ لوگوں کو لگایا گیا تاکہ عوام کو جو شکایت رہتی ہے کہ پولیس والوں کا رویہ ٹھیک نہیں ہوتا, وہ بات ٹھیک طریقے سے نہیں کرتے, زیادہ بیسیکلی بات یہ رویے کی آ جاتی ہے. جب آپ کسی کی بات اچھے طریقے سے سن لیتے ہیں, آدھا دکھ تو اس کا وہیں ختم ہو جاتا ہے. تو رویے بہتر کرنے کے لیے خدمت مرکز سینٹرز بنائے گئے ہیں. وہاں پہ ہم لوگ جو ڈیلی بیسس پہ ان کی سن رہے ہیں بات چیت, اس کو پروسیس کو ہم آگے لے کے مطلب ان کی آگے سے فردر ہم لوگ خود یعنی خدمت مرکز سینٹر کے جو لوگ ہوں گے وہ وہاں متعلقہ پولیس اسٹیشنز کو اطلاع دیں گے, وہاں سے ان کا کام کروا کر ان کو مطلب ملے گا سکون کے یعنی ہمارا کام ہو گیا ہے. اس سے کافی حد تک رویے مطلب ان کی تبدیلی صحیح ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین اپنے ٹاپک کی جانب بھی آئیں گے. آج ہم خوشامد پر بات کر رہے ہیں جو کہ ہمارے معاشرے میں پہلے بھی ہم نے بات کی, بہت ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے جس کو ہم نے ختم بھی کرنا ہے. مفتی محمد احمد سعیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب کیا کہیں گے, یہ کہ ایمان کی کمزوری تو ہے ہی, یہ توکل کی بھی کمزوری ہے کہ اللہ پاک پہ ہم توکل نہیں کرتے اور انسانوں سے امیدیں لگاتے ہیں, پھر ان کی خوشامد کرتے ہیں کہ شاید اس نے ہمارا کام کرنا ہے. کیا دیکھتے ہیں اس کا بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ اس میں جو جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ اگر کسی کے اندر کوئی اچھی چیز ہے اس کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے, حوصلہ افزائی ہونی اس کی تحسین ہونی چاہیے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ جس مسنت پر ہوتا ہے وہ مزید بہتر انداز سے اس کام کو سر انجام دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہوگی. دوسری چیز یہ ہے کہ ایک بندے کے اندر کوئی وہ بہتری اور خیر ہے ہی نہیں جو آپ جھوٹ کے انداز میں اس کی تعریف کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس کی مذمت کی گئی اور نبی کریم علیہ السلام نے اسی سے ہی منع فرمایا کہ کسی کی آپ تعریف کر رہے ہیں اور وہ جھوٹی تعریف ہے, اس سے منع کیا گیا اور اس کی حوصلہ شکنی کی گئی. اگر کوئی بندہ اچھا کام کر رہا ہے اس کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے اور ہر محاذ پر اور ہر ادارے کے اندر ہونی چاہیے. جیسے ابھی بات ہو رہی تھی فلاں ادارے, تو وہاں پہ ہر جگہ پہ اچھے اور برے لوگ ہوتے ہیں. جو اچھے ہوتے ہیں اچھا کام کرے تو ان کی حوصلہ افزائی, اور جو اچھے نہیں کر رہے ہوتے ہیں کچھ تو اس کی پھر حوصلہ شکنی بھی ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا مفتی صاحب. اسامہ صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی. میں اگر یہ دیکھوں تو ہم خوشامد کرتے کن لوگوں کی ہے, یا جن کے پاس پیسہ ہو اور قابلیت نہ ہو, یا ان لوگوں کی کرتے ہیں جن کے پاس کوئی نہ کوئی عہدہ ہو, ڈیزگنیشن ہو, بیکاز ہم ان کی خوشامد کریں گے تو شاید وہ ہمارے ادارے میں ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں. اچھا, ایک تو وہ جو بعض لوگ خوش بھی ہوتے ہیں نا کہ ہماری خوشامد کی جا رہی ہے, وہ جس بھی بیس پر کی جا رہی ہے. اب جو خوشامد کر رہا ہے اس کے لیے اسلامی تعلیمات کیا ہیں, اور کیا وہ مطلب چلیں اس خوشامد ایک دنیاوی معاملہ ہے یا ایسا بندہ جو خوشامد کر رہا ہے وہ کسی گناہ کا مرتکب بھی ہو رہا ہے؟ یقیناً یہ بڑا کبھی عمل ہے اور یہ بہت بڑا گناہ ہے, چھوٹا گناہ نہیں ہے, کیونکہ اس میں کئی گناہ اس میں انوالو ہوتے ہیں. پہلی تو بات یہ کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے, اس کے اندر قابلیت موجود نہیں ہوتی. دوسری بات یہ ہے کہ وہ نفاق کا ارتکاب کر ہوتا ہے, منافق بن رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ جھوٹ دل میں اس کے ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے اس قابل نہیں ہے, اس کے باوجود اس کی تعریف کر رہا ہوتا ہے. تیسرا یہ کہ وہ اس کو غرور اور تکبر پر مائل کر رہا ہوتا ہے, اس بند میں غرور آ رہا ہوتا ہے کہ میرے اندر یہ چیز موجود نہیں, یہ تعریف کر رہا ہے, تو اس کے اندر غرور اور تکبر آتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا اللہ رب العزت ایک عالم دین کو بلوائیں گے اور کہیں گے تم نے کیا کیا. اس نے کہا اللہ میں نے تیرا دین سیکھا, میں نے تیرا دین پڑھا, میں لوگوں کو سکھایا. تو اللہ فرمائیں گے کس لیے تم نے کیا؟ اللہ میں نے اس لیے کیا کہ لوگ تیرے دین کی طرف آئیں. اللہ فرمائیں گے نہیں تم نے اس لیے نہیں کیا, تم نے اس لیے کیا کہ لوگ یہ بہت بڑا علامہ تھا, بہت بڑا عالم دین تھا. تو اللہ فرمائیں گے اسے نہ کے بلکہ سڑ کے جہنم میں پھینکو. دوسرا آئے گا کہے گا یا اللہ میں نے تیری دین کی خاطر میں نے اپنی جان دے دی. اللہ نے فرمایا تو نے دین کی خاطر نہیں دی, تو نے اس لیے کیا کہ تجھے لوگ شہید کہیں گے. اس طرح کاری کی بات, اسی طرح نیت کا فرق ہے. بالکل نیت کا فرق. اب بات یہ ہے کہ ہم کس نیت کے اوپر کہہ رہے ہیں. اصل وجہ یہ ہے کہ توکل کی جو آپ بات کر رہے ہیں نا بار بار, ہمارے اندر جو ہے من اصلکم توکل ختم ہو چکا ہے. قرآن پاک نے فرمایا لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ, یہ اس قدر توکل نہیں کرتے جس طرح اللہ ان سے توکل چاہتا ہے. اور نبی پاک نے فرمایا کہ جب صبح پرندے اپنے آشیانے سے نکلتے نا گھر سے, ان کی تو مسند نہیں ہوتی نا, ہماری تو جاب ہے یا بزنس ہے, ہم آگے اوپر بیٹھ جاتے ہیں, دن میں کر کے شام کو چلے نا منتھلی پے آ جائے گی یا کوئی کاروبار کر لیں گے. اب جو پرندہ گھر سے نکلتا ہے نا اس کی مسند نہیں ہے. فرمایا کہ وہ خالی پیٹ نکلتا ہے, جب واپس آتا ہے ان کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں. کیوں؟ ان کا اللہ کے اوپر توکل ہے. اور نبی پاک نے فرمایا کہ اگر تمہارا دل چڑیا جیسا ہو جائے نا, تم ایمان والے بندے جنت میں. ہم تو مذاق کرتے ہیں کہ اس کا دل چڑیا جیسا ہے. اب چڑیا کیا کرتی ہے؟ اس کا اللہ پہ توکل ہے. ہمیں توکل یہ کرنا ہے, بندے نہیں کبھی کام کر سکتے. آپ کا انسانیت کیا آپ کا بات کرتے ہیں کسی کو خوش کرنے کی, آپ لوگوں کو کبھی خوش نہیں کر سکتے. اللہ کی رضا کی خاطر کریں. اللہ ان لوگوں کے دل میں
आपकी मोहब्बत हैबत भी डालेगा, वो आपका काम भी करेंगे। अगर आप लोगों को खुश करने लगेंगे, अल्लाह को भी नाराज करेंगे, दियो लोगों को खुश करेंगे, बिल्कुल सिर्फ जी, अकेले उसको खुश इंसान का वकार भी बरकरार रहेगा नाजरीन। और बहरे ज़ुल्मात में जब घोड़े दौड़ाए जाते हैं ना, तो तवक्कल तो वैसा होना चाहिए कि समंदर भी आपको रास्ते दें। ये खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा।